अस्सलाम वालेकुम। रोज़ अव्वल से हमारा ये मौक़िफ़ रहा है और आज भी मैं अपने इस मौक़िफ़ पे पूरे अज़म के साथ कायम और दायम हूँ, और वो मौक़िफ़ ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत के लिए मौजूदा अपोजिशन की सियासी जमातें कभी भी किसी भी कीमत पे सिर्फ एक दिन के लिए भी चैलेंज नहीं बन सकी हैं। चुनाचे ये बात तो तय हो गई, ये बात तो एस्टेब्लिश्ड फैक्ट के तौर पे सामने आ गई कि मुस्तकबिल करीब में भी मौजूदा अपोजिशन की सियासी जमातें इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए कतई तौर पे खतरा नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को अगर खतरा है तो खुद इमरान खान साहब से और उनके इर्द गिर्द जो मौजूद चापलूस और खुशामदी जो चंद वज़रा और एडवाइज़र हैं वो इमरान खान साहब के लिए यकीनन ख़तरा हैं। और इमरान खान साहब की जुमात में 2-3 लोग ऐसे हैं जो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं और हर वक्त इस ताक में रहते हैं, हर वक्त इस मौके की तलाश में रहते हैं कि इस अहम मौके पे काश इमरान खान साहब नाकाम हो जाएं, क्योंकि अगर इस अहम मौके पे इमरान खान साहब नाकाम हो जाएंगे तो डेफिनेटली उनकी हुकूमत को मुश्किलात पैदा होंगी और वो जो शख्सियत हैं वो वज़ीर आज़म के तौर पे मुतबादल के तौर पे सामने आ जाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ शाह महमूद कुरैशी साहब की। शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से मैं कई व्लॉग्स माजी में भी कर चुका हूँ और उसमें ये गुजारिशात पेश कर चुका हूँ कि वो इमरान खान साहब के मुतबादल के तौर पे खुद को देख रहे हैं, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब को इदराक है कि मौजूदा सेटअप में और मौजूदा सियासी सूरत हाल में नवाज शरीफ साहब नाअहल है और इसके अलावा जनाब मरियम नवाज साहबा कन्विक्टेड हैं। शहबाज शरीफ साहब पे केसेस हैं और ऐन मुमकिन है कि किसी भी वक्त उनको सजा हो जाए। चुनाचे वो खुद को बेहतर मुतबादल के तौर पे देख रहे हैं और हर अहम मौके को अपने लिए कैश करने की वो कोशिश करते हैं। नए DGISI की तैनाती के हवाले से भी जब मौका आया था उस वक्त भी उन्होंने गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की थी। अब स्टेट बैंक का जो तरमीमी बिल है नाज़रीन वो सेनेट में पेश हुआ तो उसमें आपने देखा कि अपोजिशन के पास 57 की तादाद थी और हुकूमत के पास 42 की तादाद थी। उसके बावजूद भी हुकूमत जो है वो बिल पास कराने में कामयाब हो जाती है, बिल पास कराने में कामयाब हो जाती है। हुकूमत के 43 और अपोजिशन के 42 हो जाते हैं। वैसे तो मुकाबला 42-42 से टाई हो गया था, लेकिन चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने अपना वोट का हक जब इस्तेमाल किया तो हुकूमत के पास 43 हो गए और अपोजिशन के पास 42 हो गए। इस तरह हुकूमत जो है वो बिल पास कराने में कामयाब हो गई। अब ये बड़ी अचीवमेंट है हुकूमत की कि 57 और 42 का डिफरेंस आप देख लें, उसके बावजूद भी उनका जीत जाना। लेकिन अब तोपों का रुख जो है वो यूसुफ रजा गिलानी साहब की तरफ हुआ और डेफिनेटली होना भी चाहिए, क्योंकि सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं। लेकिन यूसुफ रजा गिलानी साहब खुद मौजूद नहीं थे तो बाकी सेनेट में अपोजिशन को कैसे मुत्तहिद करते और कैसे वो हाजिरी यकीनी बनाते। चुनाचे शाह महमूद कुरैशी साहब ने बड़े अटैक किए हैं और एक बार फिर अपने जो है ना ख्वाहिश का इजहार कर दिया है, इशारों और किनायों में ख्वाहिश का इजहार कर दिया है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने बहुत सारे लीतल और पर्सनल अटैक तो यूसुफ रजा गिलानी पे किए ही हैं, क्योंकि वो पॉलिटिकल राइवल्स हैं, दोनों मुल्तान से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन उनका एक फिक्रा बड़ा माने रखता है नाजरीन। उन्होंने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी साहब अगर आप आ जाते तो हुकूमत ये बिल पास कराने में कामयाब ना होती। ये फिक्रा उनका कहना एक बार फिर इस ख्वाहिश का इजहार है कि आपकी वजह से हुकूमत जो है ना इस चैलेंज में कामयाब हो गई है। आप ना आते तो इमरान खान साहब की हुकूमत ये बिल पास ना करा पाती। एक बात याद रख लें नाजरीन कि अगर सेनेट से ये स्टेट बैंक का तरमीमी बिल पेश ना होता तो IMF के कर्जों की अकसात हमें नहीं मिलनी थी। डॉलर ने एक बार फिर बहुत ज्यादा ऊंची उड़ान भरनी थी और हुकूमत के लिए माशी मैदान में बहुत सारी मुश्किलात पैदा होनी थी अगर ये स्टेट बैंक का तरमीमी बिल जो है वो पास ना होता। लेकिन एक वोट की अक्सरियत से पास हो गया। चुनाचे शाह महमूद कुरैशी साहब ने टांट किया है, तंज किया है, अपनी ख्वाहिश का इजहार किया है, अपनी ख्वाहिश पे जो पानी पिरा है उनके उसके ऊपर नाउमीदी का इजहार किया है, ये कहकर कि अगर आप आ जाते
تو یہ بل پاس نہ ہوتا۔ یعنی عمران خان صاحب کو ناکام بنانے کا ایک بڑا موقع آپ نے ہاتھ سے ضائع کر دیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب ناکام ہوتے، معاشی مشکلات پیدا ہوتی، پھر وہ سہانے خواب دیکھنے لگ جاتے شاہ محمود قریشی صاحب خود کو وزیر اعظم بننے کا۔ تو اس کے علاوہ بھی بہت سارے پرسنل اور لیتل اٹیکس کیے ہیں، وہ اس کی ایک پوری سیاسی تاریخ ہے کہ کیسے یہ 83 میں دونوں جو حضرات ہیں یوسف رضا گیلانی اور شاہ محمود قریشی صاحب یہ جو نا ڈسٹرکٹ لیول کے الیکشن سے اپنی سیاست کا آغاز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ 85 میں جو یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں جو نان پارٹی بیسس پہ الیکشنز ہوتے ہیں اس میں MNA بن جاتے ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب 85 میں MPA بن جاتے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی 88 میں پیپلز پارٹی میں آتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے کچھ عرصے بعد، کچھ مہینے بعد ہی شاہ محمود قریشی صاحب بھی جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں، پیپلز پارٹی میں آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد 2013 میں چونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب عدالتی فیصلے کے نتیجے میں نااہل تھے، تو شاہ محمود قریشی صاحب کا مقابلہ یوسف رضا گیلانی کے فرزند سے ہوتا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب جیت جاتے ہیں۔ 2018 میں زین قریشی جو شاہ محمود قریشی صاحب کے بیٹے ہیں اور یوسف رضا گیلانی صاحب کے جو بیٹے ہیں ان کا مقابلہ ہوتا ہے، شاہ محمود قریشی صاحب پھر جیت جاتے ہیں۔ یہ ایک پوری ایک سیاسی مخالفت کی ان کی تاریخ ہے، لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ ایک بار پھر وزیر اعظم بننے کا خواب شاہ محمود قریشی کا یوسف رضا گیلانی نے چکنا چور کر دیا ہے۔ ایک بار پھر کا لفظ میں کیوں استعمال کر رہا ہوں؟ 2008 میں جب بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی، اس وقت پیپلز پارٹی نے 4 لوگ نامینیٹ کیے تھے وزیر اعظم کے امیدوار کے لیے، ایک یوسف رضا گیلانی، ایک چودھری احمد مختار مرحوم، ایک مخدوم امین فہیم اور ایک شاہ محمود قریشی۔ تو مخدوم امین فہیم اور احمد مختار کو تو نکال دیا گیا اس لسٹ سے کہ ان کو کسی صورت نہیں بنانا۔ یوسف رضا گیلانی اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ تھے وزیر اعظم کے امیدوار کے لیے، لیکن یوسف رضا گیلانی صاحب جیت جاتے ہیں۔ چنانچہ یوسف رضا گیلانی نے ایک بار تو ان کے وزیر اعظم بننے کا خواب 2008 میں چکنا چور کر دیا۔ اب شاہ محمود قریشی صاحب نے یوں سمجھ لیں کہ ایک قسم کا گلہ کر دیا کہ ظالم آپ آ جاتے، آپ نہیں آئے تو یہ بل پاس ہو گیا، آپ آ جاتے تو یہ بل پاس نہ ہوتا۔ یعنی ایک بار تو آپ نے وزیر اعظم بن کے میرا وزیر اعظم بننے کا خواب چکنا چور کر دیا، ایک بار پھر آپ نے ایک بار پھر جو ہے نا میرے وہ پرانے زخم تازہ کر دیے ہیں۔ میں اس سے یہی سمجھا ہوں، آپ اس سے کیا نتیجہ، کس نتیجے کا استنباط کرتے ہیں یہ آپ کے اپنے انڈیویجول پرسپشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور یہ آپ کا جمہوری اور سیاسی حق ہے۔ لیکن شاہ محمود قریشی صاحب وزیر اعظم کے امیدوار ہیں، عمران خان صاحب کو اندرون خانہ ناکام کرنا چاہتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے یوں سمجھ لیں کہ یہ بل پاس کر کے ایک بار پھر انہیں گردن سے جو ہے دبوچ لیا ہے۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب کے وزیر اعظم بننے کے بارے میں کئی پروگرامز ہو چکے ہیں، مزاحیہ پروگرامز بن چکے ہیں، کئی پولیٹیکل کمنٹیٹرز اس حوالے سے بات کر چکے ہیں، تو اس لیے یہ کوئی نئی کہانی اور نئی بات نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی نئی خواہش ہے۔ فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمایا، آمین یا رب العالمین۔